मैं ये साबित कर दूंगा रामायण से और मैं भागवत गीता से साबित करूंगा कि अल्लाह एक है। और मोइनुद्दीन कादरी ऑन रिकॉर्ड बोलता है, यहाँ ये चीजें नेट पर जाती गए, पूरी दुनिया के लोग मेरी तकरीर को सुन रहे गए। और गौर से सुनिएगा, हवाला एक गलत साबित हो जाए, मोइनुद्दीन कादरी मुंह मांगा इनाम देगा। गौर से सुनिएगा, अल्लाह और ऊंची आवाज में बताना है, ये शामियाना गवाह हो जाए, ये जमीन गवाह हो जाए, ये उलमा गवाह हो जाए। अल्लाह की कसम लोगों, अगर ये उलमा कयामत के दिन गवाही दे देंगे कि आपने खुदा की वहदानियत की गवाही दी थी, तो याद रखना लोगों, दुनिया में रहोगे इज्जतदार बनकर रहोगे, मरने के बाद जन्नत का हकदार हो जाओगे। जरा ऊंचा बोलो अल्लाह। आप कहेंगे वो कैसे? ये मेरे हाथ में है चरखा। एक बूढ़ी औरत ये चरखा चला रही थी और चरखे में सूत काट रही थी। एक नौजवान आ गया और नौजवान आकर कहने लगा, सुनना, कहने लगा, ओ बूढ़ी माँ, मेरे एक सवाल का जवाब दो, मेरे एक प्रश्न का उत्तर दो। बोलो बेटा, क्या प्रश्न है? उस नौजवान ने प्रश्न किया, उस नौजवान ने सवाल किया, ओ बूढ़ी माँ, ये बताओ अल्लाह है या नहीं है? अल्लाह है या? क्या सवाल किया? अल्लाह है या नहीं है? जरा सुनना, यहाँ पढ़े लिखे लोग बैठे गए, अब जरा गौर से सुनिएगा। कहा अल्लाह है या नहीं है? अब देखें, बुढ़िया ने एक नजर चरखे को देखा, एक नजर उस नौजवान को देखा, फिर उस बूढ़ी औरत ने एक नजर चरखे को देखा, एक नजर नौजवान को देखा और मुस्कुराकर कहने लगी, बाबू अल्लाह है। अल्लाह कहा कि बूढ़ी माँ, तेरे पास कोई दलील है या बगैर दलील के बात करती हो? कहने लगी, नहीं नहीं, बगैर दलील के मैं नहीं कहती कोई बात। कहा कि बताओ दलील क्या है? वो बूढ़ी औरत चरखे को देख कर कहने लगी, ओ बेटा, दलील ये चरखा है। बोलो बोलो सुभान अल्लाह। दलील ये चरखा है। कहा कि ये चरखा कैसे दलील है? अब जरा गौर से सुनना, वो बूढ़ी औरत चरखे को देख कर कहती गए, ओ बेटा सुनो सुनो, ये छोटा सा चरखा है, मैं जब चलाती हूँ तब ये चलता है, मैं ना चलाती हूँ ये नहीं चलता है। कहा क्या मतलब? कहा तुमने समझा नहीं बाबू, तुम्हारे प्रश्न का यही उत्तर है। कहा क्या मतलब? कहा मतलब ये गए, जब इतना छोटा सा चरखा मेरे चलाए बगैर नहीं चल सकता है, इतनी बड़ी दुनिया बगैर चलाने वाले खुदा के कैसे चल सकती है? इसलिए ये चरखा बताता है कि अल्लाह है, अल्लाह है। अब उसके बाद फिर नौजवान ने सवाल किया, ओ बूढ़ी माँ, एक प्रश्न का और उत्तर दो। कहा बोलो बाबू। कहा ये बताओ अल्लाह एक है या दो? अल्लाह एक है या? ये सवाल किया। जब ये सवाल किया गया, प्रश्न किया गया, बूढ़ी औरत ने फिर चरखे को देखा, फिर नौजवान को देखा, फिर चरखे को देखती है, कहती है, बाबू अल्लाह एक है। जरा ऊंचा बोले, क्या कही? अल्लाह। और प्यार से झूम कर आवाज आए, अल्लाह। याद रखना लोगों, आप जब बोलते हो, ये उलमा जब बोलते हैं, तो यजीदी खेमों में जलजला पैदा होता है। और यकीनन जब मुसलमान का बच्चा भी बोलता है, तो चारों तरफ से यही ऐलान आता है और आवाज गूंजती है, इस्लाम था, इस्लाम है, इस्लाम। और ऊंची आवाज में, इस्लाम के बेटो, अगर तुमने इस्लाम का नमक खाया है, तुम्हें सैयदा ज़ैनब के दुपट्टे का वास्ता, तुम्हें मजलूम अली असगर के खून के कतरे कतरे का वास्ता, तुम्हें अली अकबर की शहादत भरी, जवानी भरी शहादत का वास्ता, किसी का हाथ नीचे न रखे, पूरा मजमा हाथों को उठाकर बताओ, इस्लाम था, इस्लाम है, इस्लाम। कुरान था, कुरान है, कुरान। और इस्लाम की गर्दन पे हुसैन इब्ने अली का एहसान था, एहसान है, एहसान। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, लग रहा है कि जलसा अभी शुरू हो रहा है। इस तेवर में आप तकरीर सुन रहे हैं, जरा सुनना। बूढ़ी औरत कहने लगी, अल्लाह। ऊंची आवाज में, ऊंची आवाज में, अल्लाह।
ایک ہے۔ اللہ اللہ یاد رکھنا لوگو، کل سے کوئی بلوانے نہیں آئے گا، اپنی منہ میں زبان پیدا کرو، جو قوم بولتی ہے اسے اس کا حق ملتا ہے، جو قوم نہیں بولتی ہے وہ قوم ماری جاتی ہے۔ اس لیے پورا مجمع ذرا سننا، پوری عورت چرخے کو دیکھتی ہے، کہتی ہے کہ بابو اللہ دو نہیں ہے بلکہ اللہ ایک ہے۔ کا دلیل ہے کوئی یا بغیر دلیل؟ کا کیا دلیل ہے؟ کا کیا دلیل ہے؟ کہنے لگی یہی چرخا دلیل ہے، یہی چرخا دلیل ہے۔ کہا کہ یہ کیسے ہو سکتا؟ پھر چرخا دلیل؟ کہا کہ ہاں پھر چرخا ہی دلیل ہے۔ کہا کہ کیسے؟ اب اس بوڑھی عورت نے چرخے کے بارے میں جو کہا سننا، اس چرخے کے ثابت کر دیا بوڑھی عورت نے کہ اللہ دو نہیں گئے، اس دنیا کا پیدا کرنے والا چلانے والا خالق اور مالک دو نہیں گئے بلکہ ایک ہے۔ کہا کہ یہ چرخا کیسے دلیل ہے؟ بوڑھی عورت کہنے لگی اے بابو ذرا سنو سنو، بیٹا سنو سنو، اے نوجوان یہ چرخا دلیل اس طور پہ گئے، یہ چھوٹا سا چرخا گئے، میں جب اکیلی چلاتی ہوں اس چرخے کو، اس کا دھاگا سیدھا نکلتا گئے، اس کا سوتا سیدھا نکلتا گئے، اور جب دو لوگ مل کر چلانے لگے کسی دن چرخا کو، اس کا دھاگا ٹیڑھا ہونے لگتا گئے۔ کہا مطلب کیا گئے؟ کہا مطلب یہ گئے جب اس چرخے کو ایک چلائے دھاگا سیدھا نکلے، دو لوگ مل کر چلائے دھاگا گڑبڑ ہو جائے، تو اسی طرح اگر اس دنیا کا چلانے والا تو خدا ہو جائے تو مالک ہو جائے تو دنیا کا سارا نظام گڑبڑ ہو جائے گا۔ یہ چرخا بتاتا ہے کہ اللہ ایک ہے، اونچی آواز میں اللہ ایک ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ موجود ہے۔ یہ دیکھیں میرے پاس رامائن یہ کتاب ہے میرے پاس، اور یہ اوریجنل رامائن ہے، اس میں کوئی ملاوٹ نہیں ہے۔ یہ دیکھیں رامائن کتاب ہے۔ ایک بات اور میں کہہ دوں ڈاکٹر صاحب، ایسے جلسوں سے اگر ہم ایسی کتابیں پڑھ کر لوگوں کو پیغام دیتے گئے، کچھ لوگ کہتے ہیں مولانا کو یہ سب پڑھنے کی کیا ضرورت ہے؟ میں کہنا چاہوں گا اس لیے ایسے جلسوں سے معین الدین چترویدی پڑھتا ہے تاکہ آنے والا جو میڈیا والے لوگ رہتے گئے، یہ کچھ لوگ چلاتے گئے یہ حکومت کے تلوے چاٹنے والی میڈیا، یہ چند ٹکوں پر بکنے والی میڈیا، چند سکوں پر اپنی ضمیر بیچنے والی میڈیا، یہ دن بدن چلاتی ہے کہ مسلمان آتنکوادی ہوتا ہے، مسلمان آتنکوادی ہوتا ہے۔ میں کہنا چاہوں گا او میڈیا والوں، تم نے نہیں سمجھا ہے مسلمان کے اندر ایسا خون ہوتا ہے۔ کبھی ہمارے مدرسوں میں آ کر دیکھو، ہمارے مساجد میں آ کر دیکھو، ہمارے جلسوں میں آ کر دیکھو، ہمارے جلسوں سے تو ہمارے علماء پیغام دیتے گئے چاند تارے گگن کی زینت ہے، پھول کانٹے پون کی زینت ہے، اور ہندو مسلم کو ساتھ رہنے دو یہ ہمارے وطن کی زینت ہے، یہ ہمارے یہاں سے پیغام دیا جاتا ہے۔ لیکن کچھ لوگ کہتے ہیں کہ مسلمان آتنکوادی، اور میڈیا والوں مسلمان تو اپنے دیش سے اتنا پریم کرتا ہے کہ جب تک زندہ رہتا ہے زمین کے اوپر رہتا ہے، جب مر جاتا ہے اسی زمین کے کلیجے میں دفن ہونا پسند کرتا ہے۔ لیکن کچھ لوگ کہتے ہیں مسلمان آتنکوادی۔ میں کہنا چاہوں گا مسلمان تو محبت کی بات کرتا ہے، مسلمان تو عقیدت کی بات کرتا ہے۔ یہاں جتنے لوگ بیٹھے گئے غور سے سنیے گا، میری آواز اوپر تک پہنچنی چاہیے۔ اصل میں آتنکوادی کون ہے؟ کچھ دنوں پہلے 2-4 سال پہلے کچھ گندے قسم کے نوجوان دہلی کے چوراہے پر کھڑے ہو کر نعرہ لگا رہے تھے دلی کی سڑکوں پر کہ ملے کاٹے جائیں گے، رام رام چلائیں گے۔ میں کہنا چاہوں گا او میڈیا والوں، ایسے لوگ تمہیں نہیں دکھتے، اصل میں آتنکوادی یہی لوگ ہیں جو مسلم اور ہندو کے درمیان نفرت کی بیج بونا چاہتے گئے۔ اور میں ان سے کہنا چاہوں گا وہ 4 لچے لفنگوں سے جو لوگ ہندو مسلم ہندو مسلم ہندو مسلم کرتے گئے، میں کہنا چاہوں گا ان لچوں لفنگوں سے تم کہتے ہو ملے کاٹے جائیں گے، رام رام چلائیں گے، تمہیں مسلمانوں کے خون کا اندازہ نہیں ہے۔ میں گارنٹی کے ساتھ کہتا ہوں، یقین کے ساتھ کہتا ہوں، جہاں اسٹیج پہ جتنے علماء ہیں، جہاں جتنے سامعین بیٹھے گئے، نانا صاحب یہ میرے 10 سال کے بچے کے بھی نس کو کاٹو گے، ان کے نس کو کاٹو گے، جو اس سے خون نکلے گا، خون کا قطرہ قطرہ یہی بولے گا جو اعلیٰ حضرت نے فرمایا تھا، یا رسول اللہ زمین و زمان تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے لیے، چنین و چنا تمہارے لیے،
बने दो जहां तुम्हारे लिए, दहन में ज़बा तुम्हारे लिए, बदन में है जान तुम्हारे लिए, हम आए यहाँ तुम्हारे लिए, और या रसूल अल्लाह उठे भी वहाँ तुम्हारे लिए। नारे तकबीर, नारे रिसालत, शहीद आज़म कॉन्फ्रेंस, हमारा हिंदुस्तान, नारे तकबीर, नारे रिसालत। लोग कहते हैं कि अब जरा देखें, ये रामायण से मैं साबित करूंगा कि अल्लाह एक है। हम कुरान पढ़ते गए, हमारे बच्चे कुरान पढ़ते गए, हमारी बीवी कुरान पढ़ती है, हमारी माएँ कुरान पढ़ती है। कुरान क्या कहता है पहले कुरान से पूछते गए, उलमा से पूछिए। उठाइए 30वां पारा, सूरह इखलास को पढ़िए। सूरह इखलास में क्या लिखा गया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सुनिएगा। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। उठाइए कंजुल ईमान, तर्जमा पढ़िए। ए महबूबा फरमा दीजिए अल्लाह एक है। ऊंचा बोले अल्लाह एक है, पाक है, बेऐब है, न माँ है, न बाप है, न औलाद है। जो इन चीजों से पाक पवित्र साफ है, वही हम सबका खुदाए पाक है। देखें, अब ये तो कुरान ने कहा, ये रामायण देखें मेरे हाथ में, रामायण का बालकांड है और पेज नंबर 71 है। इस पे मैंने ये देखें ताकि देखने में आए, मैंने निशान लगा दिया है। रामायण कहता है, मैं देख कर पढ़ रहा हूँ, एक लफ्ज इधर उधर नहीं है, ये ओरिजिनल रामायण है। कहा कि बिन पद चली सुने बिन काना, बिन पद चली सुने बिन काना, कर बिन करम करे तीर्थ नाना, आनन रगत सकल रस भोगी, बिन पानी भगता बल जोगी। ये देखे रामायण। कहा के लोगों, अब जो मंत्र मैंने पढ़ा इसका खुलासा देखें। ये किताब मेरे पास है, श्री रामचरितमानस। ये देखें, श्री रामचरितमानस का बालकांड है। जब मैंने उस चौपाई, रामायण की चौपाई का खुलासा तलाश करना शुरू किया, ढूंढते ढूंढते एक किताब हाथ लगी, जिस किताब का नाम है श्री रामचरितमानस। इस किताब का पेज नंबर 130 है। इस किताब पे उसी चौपाई का तर्जमा लिखा गया। हमने कहा क्या मतलब है? जब इसमें हमने पढ़ा, कहा बिन पद चली सुने बिन काना। कहा लोगों, पूरी दुनिया का पैदा करने वाला खालिक वो है, पूरी दुनिया का चलाने वाला मालिक ऐसा है। बिन पद चली सुने बिन काना, जो चलता है लेकिन हमारे आपके तरफ पाँव नहीं है, जो सुनता है हमारे आपके तरह कान नहीं है, जो देखता है हमारी तरह आंखें नहीं है, जो पकड़ता है हमारे तरह हाथ नहीं है। कहा क्या मतलब? कहा कि अल्लाह वो है, इस दुनिया का पैदा करने वाला खालिक और मालिक वो है, जो चलता है लेकिन पाँव नहीं है। यानी पाँव से पाक, हाथ से पाक, आंखों से पाक, कान से पाक, नाक से पाक, जिस्मो जिस्मानियत से पाक, माँ से पाक, बाप से पाक, औलाद से पाक, जो इन चीजों से पाक पवित्र साफ है, वही हम सबका खुदाए पाक है। और वो अल्लाह